जी अस्सलाम वालेकुम। यहाँ पर मैंने कुछ हॉरिज़ॉन्टल लाइन्स ड्रा की है, जो कि मैं आपको दिखा दूँ। यहाँ पर कुछ लाइन्स है, यहाँ पर मैंने जो ड्रा की हुई है, जो कि ज़रूरी लेवल है। इस लेवल से कैंडल्स रिजेक्शन भी कर सकता है। और चलो यहाँ पर मुझे कुछ ट्रेड मिल रहा है। यहाँ पर मुझे आपके लिए कुछ ट्रेड मिल रहा है। उसका रीज़न ये है कि ये जो लेवल है, अभी तक इस तक पहुँचने के लिए उन्होंने ग्रीन कैंडल बनानी है। इस तक पहुँचने के लिए उन्होंने ग्रीन कैंडल बनानी है लाजमी। अब यहाँ से ये ऊपर जा सकता है। अगर एक ग्रीन कैंडल बनाए तो हमारा विन होगा इंशाल्लाह लाजमी। और इसको एक ग्रीन कैंडल लाजमी बनानी चाहिए। जो ऊपर मैंने वो लेवल ड्रा की है, उस तक पहुँचनी चाहिए। यहाँ आप देख ले, अभी तक तो ये मेरे फेवर में है। देखते हैं क्या होता है। चलो ये भी नहीं चला गया। चलो ये भी नहीं चला गया। चलो ये भी नहीं यहाँ पर मैं कुछ ट्रेड और ले यहाँ पर मैंने कुछ ट्रेड और ले ली। उसका रीज़न भी यही है कि अभी तक उन्होंने वो जो लेवल है उसको टच नहीं किया। अभी तक उन्होंने उस लेवल को टच नहीं किया, तो मैंने ज़्यादा ट्रेड तो नहीं ली, बल्कि कम लिया। और इसको लाजमी ग्रीन बनानी है इंशाल्लाह। देखते हैं इस कैंडल को भी। अभी तक तो मेरे खिलाफ चल रहा है, मगर इसको चलो चला गया। अभी इसको एक ग्रीन लाजमी बनानी, क्योंकि यहाँ पर वो उस लेवल तक अभी तक ये उस लेवल तक नहीं गया। ये अभी तक उस लेवल तक नहीं गया जो मैंने ड्रा की है। अगर ये कैंडल ना चला जाए तो मैं अगला कैंडल के लिए तो मैं इस कैंडल पर ले लेता हूँ। चलो यहाँ पर मैंने इस कैंडल पे ज़्यादा ही ट्रेड ले लिए। वो कैंडल एक ट्रैप कैंडल, एक छोटी सी रीटेस्ट कैंडल समझे या एक ट्रैप कैंडल समझे, वही बनाई। मगर इस बार इसको लाजमी एक ग्रीन कैंडल बनानी है इंशाल्लाह। हमारे जितने भी ट्रेड है इसको विन कराने। देखते रहें इस ट्रेड पे, देखते रहें इस ट्रेड पर। कुछ सेकंड्स बाकी है और देखते हैं क्या होता है। चलो ये भी मेरा विन ही चला गया। ये भी मेरे विन ही चला गया। हमारे जितने भी ट्रेड्स थे वो विन के विन ही चले गए। यहाँ पर मैं अगर थोड़ा सा सब्र कर लूँ तो बेहतर होगा। यहाँ पर मैं डाउन के लिए भी जा सकता हूँ, रेड के लिए भी जा सकता हूँ। यहाँ पर दोनों के लिए 60-50%, 40% दोनों के लिए चांस है। ज़्यादा चांस ये है कि ये रेड बने, वरना ये जो है ना ग्रीन भी बन सकता है। अगर ये ग्रीन बना दे और ये ऊपर क्लोजिंग दे, ये ग्रीन बना दे, ऊपर क्लोजिंग दे दे नीचे ना। चलो ये वही हुआ जो मैंने कहा था कि इसको रेड। चलो ये एक और रेड बना सकता है। थोड़ा सा ऊपर चला जाए, थोड़ा सा ये ऊपर चला जाए तो मैं थोड़ा सा ऊपर चला जाए, ज़्यादा नहीं। मैं यहाँ पर कुछ ट्रेड डाउन के लिए और चला जाता हूँ, क्योंकि उन्होंने अभी यहाँ पर कुछ यही छोड़ा कि ये गैप अप खुली, ये कैंडल गैप अप खुली। उस गैप को फुलफ़िल करने के लिए इसको नीचे आनी है।
اس گیپ کو فلفل کرنے کے لیے اس کو ایک ریڈ کینڈل بنانی ہے. اگر وہ ایک ریڈ کینڈل بنائے گی تو وہ گیپ فلفل ہوگا، اور یہ جو نیچے لیول سے میں نے ڈرا کیے ہوئے اس تک پہنچے گی بھی. آپ دیکھتے ہیں میرے اس کینڈل کو، ابھی تک یہ میرے فیور میں نہیں ہے. دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. اگر یہ گرین بنا لے، ریڈ نہ بنا گرین، تو میں اگلے تو یہاں پر میں نے کچھ زیادہ ہی ٹریڈ آپ کے لے لی ہے، اور یہاں پر زیادہ ہی ٹریڈ لے لیا، اور سیفٹی مارجن بھی ہے. اس بار انہوں نے یہ جو وک بنائی، یہ وک اس کو کینڈل کے ساتھ ہی فلفل کرنی ہے. اس کو اس بار ایک بڑی سی گرین کینڈل بنانی چاہیے، اور انشاءاللہ بنائے گی بھی. دیکھتے رہیں آپ دیکھتے رہے میرے اس ٹریڈ کو. چلو چلا ہی گیا. مگر پھر سے ریجیکشن کھا لی، اور مگر یہاں پر مجھے یہ بھی نہیں چلا گیا. دیکھ لیا یہاں پر آپ نے دیکھ لیا یہاں پر میرے جتنی بھی ٹریڈ تھی وہ ون کے بھی نہیں چلے گئے. یہاں پر جتنی بھی ٹریڈ تھی میرے وہ ون کے بھی نہیں چلے گئے. مگر اس کو بھی ایک ریڈ والی کینڈل بنانی چاہیے. چلو یہاں پر میں کچھ ٹریڈ ریڈ کے لیے چلا جاتا ہوں. یہاں پر میں نے ٹریڈ اس لیے لی لی کیونکہ اوپر سے انہوں نے وک چھوڑنی ہے. انشاءاللہ وک چھوڑنی ہے. آپ دیکھتے رہیں یہ اوپر سے وک چھوڑے گی، لازمی چھوڑے گی. یہ اوپر سے لازمی وک چھوڑے گی. اگر یہ وک نہ چھوڑے تو میں اگلے کے لیے تھوڑا سا مجھے سیفٹی مارجن مل جائے. یہاں پر مجھے سیفٹی مارجن تو نہیں ملی. تھوڑا سا مجھے سیفٹی مارجن مل جاتی تو میں یہاں پر اپ کے لیے چلا جاتا. چلو یہاں سے میں اپ کے لیے چلا جاتا ہوں. یہاں سے ہی میں اف کے لیے چلا جاتا ہوں، کیونکہ انہوں نے یہاں سے وک اس بار نہیں چھوڑنی. دیکھ لیں یہاں پر یہ جو لیول ہے اس سے اوپر کلوزنگ دینی ہے انشاءاللہ. یہاں اس لیول سے انہوں نے لازمی اوپر کلوزنگ دینی ہے. اگر یہ اوپر سے کلوزنگ دے دے تو میں ایک اور کینڈل اف کے لیے چلا جاتا ہوں. یہاں پر ہی بس کر لیتا ہوں، کیونکہ ہم لوگوں نے جہاں سے شروع کیا تھا ابھی اس سے کافی زیادہ ہم لوگوں نے ٹریڈ ون کرائے. اور آپ نے دیکھ لیا یہاں $1796 تک پہنچ گیا. $1796 تک پہنچ ہی گیا. آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں، بیل آئیکن کا بٹن دبائیں تاکہ اور نئی آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہے. یہ کینڈل بھی انشاءاللہ گرین ہی بنے گی. تب تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ.